Welcome to my channel Novel Beast. If you like its content, then please like, subscribe, and share its joy with others. Thank you. वो बुरी तरह चौंक कर रह गई थी। वो जानती थी अगर मुमानी जान इसके साथ थोड़ी बहुत रियायत बरतती हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ जहांरा बेगम की वजह से। वो इसकी ढाल बनकर इन दोनों के बीच हाइल है। जहांरा बेगम सिर्फ लारविश अगवालान की वजह से लाला गुल को इतना सुनाती थी, मगर लाला गुल भी कहाँ चुप रहने वालों में से थी। खरी खरी ज़ुबान दराज करती थी, हालांकि वह इतना समझाती कि मत बोला करें। नानो, क्यों उलझती हैं आप हमारी जान से? आप जानती तो हैं इनकी आदत को, और फिर मुझे बिल्कुल बुरा नहीं लगता। वो जो कुछ कहती हैं मैं खामोशी से सुनकर दरगुजर कर देती हूँ, और फिर जब नसीब में ही ये सब लिखा है तो किस्मत को क्या दोष देना। लारविश अगवालान मायूसी की चादर ओढ़े जहाँ आरा का दिल हून हून कर देती थी। अरे ऐसे कैसे नहीं उलझूं? वो होती कौन है तुम्हारे साथ ऐसा सलूक करने वाली? सिर्फ तुम्हारी वजह से मैं मज़ीद इसे नाइंसाफ़ी करने से रोक नहीं पाती। इस पूरे इतने बड़े घर की सफाई तुम करती हो, किचन की जिम्मेदारी तुम्हारे सुपुर्द कर दी। चलो, मैंने ये भी बर्दाश्त कर लिया, मगर जब तो वो तुम्हारे साथ बुरा सलूक, बुरा बर्ताव करती है, मुझे बिल्कुल बुरा लगता है। और ऊपर से गुस्सा तुम्हारे ऊपर आता है कि तुम खामोश क्यों रहती हो, कुछ बोलती क्यों नहीं हो। नानो, आपने शायद गौर से सुना नहीं मुमानी जान ने क्या कहा है। हाँ हाँ, सब सुना है, मगर याद रखना, मैं ऐसा कुछ होने नहीं दूंगी। अगर वो समझती है कि बबरक जैसे लोफर आवारा लड़के से तुम्हारी शादी कर लेगी तो मैं ऐसा होने नहीं दूंगी। तुम्हारा मुस्तकबिल बर्बाद नहीं होने दूंगी। तुम्हारी शादी इसके साथ करके मज़ीद दुखों गमों के समंदर में नहीं धकेलूंगी। जहाँ आना की बातें से वह एक पल को सहम कर रह गई। नानो, यकीन करें, मुझे कोई इतराज़ नहीं है। एक यही तो मेरा ठिकाना, मेरी आखिरी आसरा है। इस घर का सारा काम करती हूँ, मुमारी जान की कड़वी कसेली बातें सुनती हूँ, इनके जुल्म सहती हूँ, तो यकीन मानिए मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर वो बबरक से मेरी शादी करके उम्र भर के लिए मुझे अपना ग़ुलाम बनाना चाहती हैं तो कोई बात नहीं, मैं अपने नसीब से मुकद्दर से नहीं लड़ सकती। और फिर मैं तो हूँ ही बदनसीब। 1 साल की थी जब अपनी माँ बाप को एक जानलेवा एक्सीडेंट में खो दिया। ददियाल वालों ने अछूत समझ कर नाता तोड़ लिया। ऐसे में आप ही ने तो मुझे पाला, मेरी परवरिश की, हमारी जान अपने घर में जगह दी। मैं इनका एहसान कैसे भूल सकती हूँ? सर्द लबो लहजे में कहते हुए इसकी हिरनी आंखों में एक समंदर सा ठहर गया था, जिसे इसने जहाँ आरा से छुपाने के लिए रूह ही मोड़ लिया था। मगर जहाँ आरा की ज़ईफ़ और ज़िरक निगाहों से इन हिरनी आंखों में तैरता दर्द छुपा नहीं रह सका था। जहाँ आरा का दिल जैसे कट कट कर करने लगा था। वो लारविश अगवालान के सामने जाकर खड़ी हो गई और इसका खूबसूरत चेहरा अपने हाथों के प्याले में भर लिया और इसकी रोशन पेशानी पर प्यार की मोहर जब्त कर दी थी। मेरी जान, तुमने इस एहसान का बदला सूद समेत चुका दिया है, और तो फिक्र कर, मैं अपनी लारविश शहज़ादी को इस जहन्नम से निजात दिलाऊंगी। तेरे खूबसूरत और प्यारे चेहरे की तरह तेरा नसीब भी बहुत खूबसूरत और ताबनाक है। देखना, बहुत जल्द मेरी इस शहज़ादी को एक खूबरू शहज़ादा आएगा और इस कैद खाने से आज़ाद करके ले जाएगा। नानो, आप भी ना। वो नम आंखों से जनप कर रह गई थी। तो और नहीं तो क्या, मैं तेरी शादी इस बदमाश बबरक से कभी नहीं होने दूंगी। नानो, बबरक आपके इकलौते पोते भी हैं, बस यही तो गम है। मगर मुझे अपने इकलौते पोते से बढ़कर अपनी फूलों सी नाजुक नवासी लारविश अजीज़ प्यारी है। लारविश अगवालान जहाँ आरा के गले से लग गई थी। अपनी सोचों को सोचती वो किचन का बाकी अधूरा काम समेटने लगी। डाइनिंग टेबल पर सब इकट्ठे हो गए थे सिवाय लारविश अगवालान के। ये लारविश कहाँ है? जहाँ आरा को चेयर पर बैठते ही सबसे पहला ख्याल लारविश अगवालान का आया। बेबे, मैंने इसे कमरे में भेजा है तैयार होने के लिए। लाला गुल ने अपनी चालाकी और होशियारी के घोड़े दौड़ाने शुरू कर दिए। मैं तो वहीं कमरे से आ रही हूँ, मुझे तो लारविश नज़र नहीं आई। जहाँ आरा को लाला गुल की सारी शातराना सोचों का इल्म था। यकीनन किसी काम में लगा दिया होगा। एक टाइम का खाना वो बच्ची सुकून से नहीं खाती। अरे बेबे, आप भी किन चक्रों में पड़ गई हैं? अच्छा, ऐसा है बबरक, तुम जाओ और लारविश को लेकर आओ। फवाद शाह ने पास बैठे बबरक शाह को हुक्म दिया था। बबरक शाह की तो जैसे बाछें ही खिल गईं। वो होंठों पर मुस्कुराहट लिए अपनी चेहरे से खड़ा हुआ। फवाद शाह को लाला गुल फ़ोन पर हनैन आफरीदी के बारे में सब कुछ बता चुकी थी। वो बहुत खुश हुए थे। इन्हें अभी से अपना बिजनेस सितारों को छूता नज़र आ रहा था। वो हनैन आफरीदी से खुशकुन गुफ्तगू में मसरूफ़ हो गए। इधर बबरक शाह झूमता हुआ लारविश और जहाँ आरा के मुश्तरका बेडरूम में दाखिल हुआ। लारविश अगवालान फ्रेश होकर वॉशरूम से निकली थी।
ببرک شاہ کی بے باک نظریں اس کے سراپے میں جیسے سوراخ کر رہی ہوں۔ لاروش اقبالان کی نظر اس پر اٹھی تو دل شدت سے چاہا کہ اس کی یہ غلیظ آنکھیں، اس کا یہ مکروہ چہرہ اپنے ناخنوں سے بری طرح نوچ ڈالے۔ وہ جو ہمہ وقت خود کو بڑی سی چادر میں چھپائے رکھتی، اس وقت منہ ہاتھ دھونے کی وجہ سے چادر وہیں بیڈ پر رکھ دی تھی۔ اس کا خیال یہی تھا کہ ٹیبل پر کھانا لگا دیا ہے تو سب گھر کے افراد کھانا کھانے میں مصروف ہو گئے ہیں، مگر وہ بھول گئی تھی کہ ببرک شاہ جیسے شیطان صرف انسان سے ہر شے کی توقع ہے۔ اس وقت ببرک شاہ کو اپنے بیڈ روم میں دیکھ کر اس کا خون بری طرح کھول اٹھا۔ لاروش اقبالان نے ایک لمحے بھر ضائع کیے بغیر بیڈ پر پڑی چادر اٹھائے اور خود کو اس چادر میں چھپا گئی۔ سوائے چہرے کے کوئی جسم کا حصہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ کم از کم اگر کسی کے روم میں آتے ہیں تو دروازہ ناک کر کے آتے ہیں، اتنے تو مینرز ہونے چاہیے۔ لاروش اقبالان کے چہرے پر حد درجہ بیزاریت اور ناگواریت کے سائے منڈلائے تھے، اور یہ کوئی اب اس سے ہی نہیں، بچپن سے لے کر شعور کی منزل پر قدم رکھنے تک وہ ہمیشہ سے اس سے چڑھتی آئی تھی۔ ایسا لگتا ہے اس کی شکل دیکھتے ہی کوئی کڑوا بادام اس کے منہ میں آ گیا ہو۔ میری جان، تم کسی کی کہاں ہو؟ اپنی ہی تو ہو، میری ہونے والی بیوی، اور یہ جو تم ہر وقت بڑی سی چادر میں خود کو چھپائے رکھتی ہو نا، شادی کے بعد میں تمہیں یہ بڑی سی چادر اوڑھنے نہیں دوں گا، بیڈ روم کی چار دیواری میں تو بالکل بھی نہیں۔ ببرک شاہ بغیر اس کی بیزاریت اور ناگواریت کو خاطر ملائے اس کے خوبصورت چہرے پر اپنی نظریں گاڑے کھڑا تھا۔ لاروش اقبالان اس کو بری طرح گھور کے رہ گئی۔ وہ اس کے چہرے سے، اس کی فضول باتوں سے سخت نفرت کرتی تھی۔ بس چلتا تو صفحہ ہستی سے اس کا ناپاک وجود ہی مٹا دیتی۔ اتنی ظالم نظروں سے مت دیکھو ورنہ میں اپنی حدود کھو بیٹھوں گا۔ چہرے پر مکروہ مسکراہٹ لیے وہ اس کی جان ہی تو چلا گیا تھا۔ آپ کام کی بات کیجئے، یہاں تشریف لانے کی زحمت کیوں کی؟ لاروش اقبالان نے اس کی سمت سے رخ ہی موڑ لیا تھا۔ ببرک شاہ چلتا ہوا اس سے ایک قدم کے فاصلے پر آ ٹھہرا تھا۔ آہ! اس نے ایک ٹھنڈی سانس بھری تھی۔ سچی تمہیں دیکھنے کا دل چاہ رہا تھا۔ لاروش اقبالان نے چہرہ گھما کے اسے دیکھا۔ اس کی نزدیکی پر اس کو سخت گفت ہوئی تھی۔ ببرک شاہ اس کی آنکھوں میں جھانکنے لگا۔ اب شاباش، اس وقت اپنی یہ چادر اتار دو، میں تمہیں دل بھر کے دیکھنا چاہتا ہوں۔ ببرک شاہ تا دیر اپنے جذبات پر قابو نہیں رکھ سکا۔ اس نے لاروش اقبالان کی چادر تھام کر ہٹانا چاہی۔ ببرک شاہ! لاروش اقبالان اس کے غار پر بے ساختہ ہاتھ جڑ دیا تھا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے ببرک شاہ، آپ کو شرم آنی چاہیے۔ مجھ سے نہ صرف ایسی گھٹیا اور فضول بات کرتے ہوئے بلکہ ایسی نازیبا حرکت کرتے ہوئے بھی آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ مجھے یہ سب حرکتیں سخت ناپسند ہیں۔ غصے اور غم کی شدت سے اس کا سانس پھولنے لگا تھا۔ اس کا رواں رواں اس کے لمحے کو کوس رہا تھا۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی مجھ پر ہاتھ اٹھانے کی؟ آنکھوں میں چنگاریاں بھرے وہ لاروش اقبالان کو گھور رہا تھا، جیسے آنکھوں سے نکلتے شعلوں سے ہی بھسم کر ڈالے گا۔ بہت غرور ہے نا تمہیں، خود پر، اپنی خوبصورتی پر، اس گوری چمڑی پر۔ یاد رکھنا لاروش اقبالان، جس دن یہ فاصلے ختم ہوئے، جس دن تم میرے نکاح میں آئے، اس دن میں تمہیں تمہاری اوقات بتاؤں گا۔ تمہارے جسم کا ریشہ ریشہ الگ کر دوں گا۔ تمہارے جسم پر اتنے زخم لگاؤں گا کہ مرہم بھی لگانا چاہو تو بھی تکلیف ہوگی۔ وہ اذیت ناک زندگی دوں گا کہ خود سے پناہ مانگو گی۔ مس لاروش اقبالان، تمہیں میری بے عزتی کی سزا اپنی زندگی دے کر چکانی ہوگی۔ ببرک شاہ لاروش اقبالان کے ایک تھپڑ سے بھرپورا ہوا شیر بن چکا تھا۔ اس کا تو بس نہیں چل رہا تھا کہ ابھی اور اسی وقت لاروش اقبالان سے اپنے تھپڑ کا جواب لے لے، اور لاروش اقبالان تو جیسے سناٹے میں ہی آ گئی، اندر ہی اندر سہم سی گئی تھی۔ ببرک شاہ کی ایسی باتوں سے اس کا روں روں کانپ اٹھا تھا۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ ببرک شاہ بدلے کی آگ میں اس قدر جل رہا ہے، اور وہ یہ بھی نہیں جانتی تھی کہ ببرک شاہ اس سے اپنی بے عزتی، اپنی تضحیک و تذلیل کا بدلہ ضرور لے گا۔ ببرک شاہ ایک بدمعاش، ایک آوارہ بھنورا قسم کا انسان تھا جو کبھی کسی ایک شاہ پر بسیرا کرنا نہیں جانتے۔ اسے لاروش اقبالان بھی دبو، سگڑی سمٹی، ڈرپوک لڑکیاں پسند نہیں تھیں، مگر جانے کب اور کیسے اس پر نظر آ ٹھہری کہ اسے بھی وہ اپنی ہوس کا نشانہ بنا کر چھوڑ دیتا، مگر جہاں آرا اس کے آگے مضبوط چٹان بن کر کھڑی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ وہ ابھی تک اپنے ناپاک اور غلیظ ارادوں میں ناکام ہی رہا تھا، مگر اس کا حل اس نے نکال لیا تھا۔ اپنی ماں جلالہ گل کو بڑی مشکل سے منا لیا تھا کہ وہ لاروش اقبالان سے نکاح کر لے گا، اور ادھر لالہ گل کو بھی اپنے گھر کے لیے مفت کی ملازمہ چاہیے تھی۔ وہ بھلا اپنا کیسے نقصان کرتی؟ لاروش اقبالان کو بہو تسلیم کر لیا۔ فکر مت کرو، زیادہ دن نہیں ہے تمہارے میرے بیڈ روم میں آنے میں، کاٹ دار لب و لہجے میں کہتے ہوئے وہ جیسے اس کی جان ہی تو نکال گیا تھا۔
लारविश जहारा ने पीछे से पुकारा था। जहारा की आवाज़ सुनकर लारविश अगवालान की रूह जैसे जिंदा हो गई। जहारा आगे बढ़ी और निहायत बुरी तरह बबरिक शाह को घूरा, जिसका बबरिक शाह पर कोई असर नहीं हुआ। तुम अभी तक यहीं हो, चलो खाना खा लो। उन्होंने बबरिक शाह को नज़रअंदाज किया और लारविश अगवालान का हाथ पकड़े वहाँ से निकली थी। इसकी बकवास पर ज़्यादा ध्यान मत देना, वो तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। जहारा को लारविश अगवालान ने सहमी हुई नज़रों से देखा। इसका मतलब वो बबरिक शाह की सारी गुफ्तगू सुन चुकी थी। जहारा ने लारविश अगवालान की सहमी हुई हिरनी आंखों में बगौर झांका। बबरिक शाह की बातें उससे किसी खौफजदा चिड़िया की तरह हो गई थी, मगर जो वो सो चुकी थी, जहाँ पर और जिस जगह पर वो लारविश अगवालान को देख रही थी, वहाँ बबरिक शाह पर भी नहीं मार सकता था। वो दोनों डाइनिंग हॉल में दाखिल हुई थीं। अस्सलाम वालेकुम। नज़रें झुकाए लारविश अगवालान ने धीमे से सलाम किया था। वालेकुम अस्सलाम। नैना अफरीदी ने बलोरी आंखें ऊपर उठाई, मगर ये नज़र बहुत आम सी थी, बल्कि लारविश अगवालान को देखकर और एक अजीब सी घुटन महसूस हुई थी। इस कदर खुद को इतनी बड़ी सी चादर में ढांपा हुआ था कि सिवाय चेहरे के जिस्म का कोई हिस्सा नज़र नहीं आ रहा था। इस घर में भी एक से एक नमूना है। एक है तो जिसका सर से दुपट्टा ही गायब था और दूसरे ने कपड़े का पूरा थान खुद पर लपेटा हुआ था। नैन अफरीदी सिर्फ सोच कर ही रह गया था। बैठो बेटा, मैं कब से तुम्हारा इंतज़ार कर रही थी। लाला गुल ने लारविश अगवालान को नरमो मुलायम नज़रों से देखा और इतनी अंदाज बात की कि कुछ पल के लिए तो वह हैरान ही रह गई। मगर नैना अफरीदी पर नज़र उठी तो लाला गुल का जानसार अंदाज समझने में देर नहीं लगी थी। नैना अफरीदी तो वैसे भी खाने का बहुत शौकीन था। हर डिश बिला तरद्दुद और बिला तकल्लुफ़ के खा रहा था। वो किसी को जहमत देने का मौका ही नहीं दे रहा था कि मारूख या लाला गुल कोई डिश खुद इसके आगे पेश कर दी। लगता है हुनैन को खाना बहुत पसंद आया है। फवाद शाह ने बुजुर्गाना शफकत से पूछा। ऑफ कोर्स, खाना बहुत लजीज और मज़ेदार बना है, और चूँकि मैं मज़ेदार खाने का ही शौकीन हूँ, मेरी मामा के हाथ में बहुत जायका है, इसलिए वो भी मुझे ऐसे ही बहुत मज़े मज़े के खाने बना के खिलाती हैं। माँ के ज़िक्र पर हुनैन अफरीदी के चेहरे पर नर्म सा जज्बा था। लगता था वो अपनी माँ से बहुत प्यार करता था, और फिर माँ तो होती ही ऐसी चीज़ है। मगर लारविश अगवालान के नसीब में भला माँ का प्यार कहाँ था। तुम्हें खाना पसंद आया तो समझो लारविश की मेहनत वसूल हो गई। जहारा ने सच बताना ज़रूरी समझा था। जहारा की बात पर हुनैन अफरीदी ने लारविश अगवालान का झुका सर देखा, जो शायद किसी गहरी सोचों में गलता थी। खाना इन्होंने बनाया है? हुनैन अफरीदी की आवाज़ पर लारविश ने चौंक कर सर उठाया। हाँ, आज की सारी डिशेस लारविश ने ही बनाई हैं। जहारा ने फ़खरिया नज़रों से लारविश अगवालान को देखा था। अपना यूँ डिस्कस किए जाना लारविश अगवालान को कन्फ्यूज़ कर गया था। इसने खौफज़दा नज़रों से डरते डरते लाला गुल को देखा, जो नहायत गुस्से और खा जाने वाली नज़रों से जहारा को देख रही थी। वेरी गुड, आप तो वाकई तारीफ़ किए जाने की मुस्तहिक हैं। हुनैन अफरीदी ने मुस्कुराते हुए लारविश अगवालान को देखा था। हुनैन अफरीदी तो वैसे भी दिल में कुछ नहीं रखता था। जो दिल में होता वही ज़ुबान पर होता, मगर इसकी ये सच्ची तारीफ़ मारूफ का दिल ज़रूर जला गई। लारविश अगवालान का तो वो हाल था, काटा तो हूँ नहीं। वो तो वैसे भी ज़रा सा खाना प्लेट में निकाल कर झुक गई थी और अरे बेटा, आपने बिल्कुल ठीक कहा है। लारविश वाकई में बहुत मज़ेदार खाना बनाती है, मगर मेरी मारूफ तो इससे भी ज़्यादा जायकेदार बनाती है। लाला गुल को लारविश अगवालान का यूँ सराहे जाना सच जहर लग रहा था। वेरी नाइस। नैना अफरीदी ने मारूफ की तैयारी को ही देखा था। ये समझ नहीं आया कि कुछ देर पहले की ड्रेसिंग और अब की ड्रेसिंग क्या मायने रखती है, और नहीं तो क्या। अच्छा, एक काम करो मारूफ, जाओ और हुनैन के लिए अच्छा सा कहवा बना कर लाओ। लाला गुल ने मारूफ को हुक्म दिया। मारूफ का चेहरा देखने के लायक था, और ये फ़क्त चेहरा हुनैन अफरीदी की नज़रों से छुपा नहीं रह सका था। वो इतने मज़ेदार खाना खा के बाद अपने मुंह का जायका ख़राब नहीं करना चाहता था। नहीं नहीं, प्लीज़ आप ये जहमत मत कीजिएगा, क्योंकि मैं सब्ज़ कहवा बिल्कुल नहीं पीता। हुनैन अफरीदी ने सहूलत से इनकार कर दिया था। मगर बेटा, मारूफ बहुत मज़े का सब्ज़ कहवा बनाती है, आप पी कर देखो, ज़िंदगी भर जायका मुँह से नहीं जाएगा। हो सकता है ऐसा ही हो। इसने भरपूर तंज़िया नज़रों से सची सवरी मारूफ को देखा, और ये तंज़िया नज़रें जहारा से छुपी नहीं रह सकी थी। वो नीचे चेहरा किए हल्के से मुस्कुरा दी। मगर प्लीज़ माइंड मत कीजिएगा, मैं वाकई सब्ज़ कहवा नहीं पी सकता। इस वक्त सिर्फ थोड़ा सा आराम करूँगा, फिर वापसी के लिए भी निकलना है। नैना अफरीदी खड़ा हो गया। वो वाकई में बहुत थकन महसूस कर रहा था। एक तो लंबे सफ़र की थकन, ऊपर से लाला गुल और मारूफ की बातों और हरकतों ने ज़हनी तौर पर भी थका दिया था।
اسے شدید طلب ہوئی تھی کہ کچھ نہیں تو 1 گھنٹہ آرام ہی کر لیں۔ ہاں حنین، تم مجھے واقعی اب بہت تھکے ہوئے لگ رہے ہو۔ چلو آؤ میرے بیڈ پر ہی کچھ دیر کے لیے آرام کر لو۔ جہاں آرا نے اس کو اپنے ساتھ اپنے بیڈ روم میں لے گئی، جبکہ پیچھے نالا گل اور معروف تو دیکھتے ہی دیکھتے رہ گئے۔ اس دوران فواد شاہ بھی آرام کی غرض سے اپنے بیڈ روم میں چلے گئے تھے۔ اب تم کیا منہ لے کر بیٹھی ہو؟ بس کرو، بہت کھا لیا، اٹھو اور سب برتنوں کو سمیٹو۔ جہاں آرا کا سارا غصہ فی الحال گل لالہ نے لاروش اقبالان پر ہی نکالا تھا۔ وہ تو ویسے بھی کھانا نہیں کھا رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ مزید بے عزتی ہوتی، وہ فوراً سے بیشتر اٹھی۔ اس وقت ببرک شاہ بھی اپنے کمرے سے نکلا تھا۔ اوکے ماں جان، میں جا رہا ہوں، ایک فرینڈ کا فون آیا ہے۔ تم ڈائننگ ٹیبل پر کیوں نہیں آئے؟ کھانا بھی نہیں کھایا؟ لالا گل کا سارا غصہ ببرک شاہ کو دیکھتے ہی اڑن چھو ہو گیا تھا۔ آج رات دوستوں کے ساتھ ڈنر پارٹی ہے، وہیں کھا لوں گا۔ ٹھیک ہے جاؤ۔ ببرک شاہ جان کر لاروش اقبالان سے ٹکراتا ہوا آگے بڑھا تھا۔ لاروش اقبالان جی جان سے جل کر رہ گئی تھی۔ اس نے ہرنی آنکھوں میں غصے لیے اسے دیکھا تو ببرک شاہ نہایت ہی بےہودگی سے مسکراتا، فلائنگ کس کرتا، ایک آنکھ دباتا وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ جنگلی، جاہل، وحشی۔ لاروش اقبالان اندر ہی اندر اسے کوستی گالیاں دیتی برتنوں کا انبار سمیٹتی رہی۔ ماں جان، مجھے سخت بوریت ہو رہی ہے اور ڈریس میں تو ایسا لگ رہا ہے میرے جسم پر الرجی ہو جائے گی۔ میں جلد اسے چینج کروں گی۔ نہیں، جب تک حنین آفریدی گھر میں ہے تم یہ ڈریس چینج نہیں کرو گی۔ ماں جان، آئی سویئر میں اب زیادہ دیر اپنے جسم پر اس سوٹ کو مزید برداشت نہیں کر سکتی، اور ویسے بھی دادو حنین آفریدی کو لے کر اپنے کمرے میں جا چکی ہیں تو میں بھی اپنے فرینڈ کے گھر جا رہی ہوں۔ معروف، میں تمہیں منع کر رہی ہوں، جب تک حنین آفریدی گھر میں موجود ہے نہ تو تم یہ سوٹ اتارو گی اور نہ ہی گھر سے باہر جاؤ گی۔ لالا گل نے ہلکے سے ڈانٹا تھا۔ ماں جان، وہ بری طرح زچ ہو گئی۔ میری جان، میری زندگی، اس میں تمہارا اور ہم سب کا ہی فائدہ ہے۔ تم یہی کوشش کرنا کہ حنین آفریدی کو کچھ دن یہاں روک لو، اس کے آگے پیچھے پھرو، اس کو اپنے حسن کا دیوانہ بناؤ کہ وہ تمہارا دامن چھوڑ کر بھاگ ہی نہ سکے۔ لالا گل نے پیار سے اس کے گال پچکارے تھے۔ آل رائٹ، پھر میں اپنے بیڈ روم میں کوئی انگلش مووی ہی دیکھ لوں تاکہ کچھ بوریت تو دور ہو۔ اس نے لالا گل کی بات مان لی تھی اور اپنے بیڈ روم میں جانے کے لیے کھڑی ہو گئی۔ میری اچھی اور پیاری بیٹی۔ لالا گل نے کھڑے ہو کر اس کی پیشانی پر بوسہ لیا تھا۔ اب ایسا ہے لاروش، تم یوں کرو، اوپر میرے لیے ایک گرم کپ کافی لے آؤ۔ معروف نے اس کے ساتھ ہی برتن سمیٹے لاروش کو حکم صادر کیا تھا۔ لاروش، چھوڑو یہ سب اور جاؤ، معروف کو کچھ جو چاہیے اسے دو، بعد میں یہ آ کر سمیٹ لینا۔ لالا گل نے لاروش اقبالان کو سختی سے حکم دیا۔ جی بہتر۔ لاروش اقبالان برتن وہیں رکھتی کچن میں آئی تاکہ معروف کے لیے کافی بنا کے اوپر پہنچائے۔ اس ناول کو ریڈ کرنے کا آپ کا بہت شکریہ۔ اور اگر آپ کو اس کے باقی پارٹس ڈھونڈنے میں مشکل پیش آتی ہے تو آپ پلیز چینل کی پلے لسٹ وزٹ کریں، وہاں آپ کو اس کے تمام پارٹس مل جائیں گے۔ شکریہ۔